एक हुक्म, दो रातें और एक ऐसा मोड़ जहां सेहत का मामला फिर से सियासत बना। ये कहानी सिर्फ इस बात की नहीं कि इमरान खान को जेल से शिफा अस्पताल ले जाया गया या कहीं और। असल कहानी इससे कहीं आगे। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट का वाज़ेह हुक्म था कि साबिक वज़ीर आज़म को शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल किया जाए। माहिर डॉक्टर्स का बोर्ड उनका मुआयना करे। उनके ज़ाती मौलिज डॉक्टर फैसल सुल्तान और उनकी बहन डॉक्टर उज़मा खानम को तिब्बी अमल में शामिल रखा जाए और ख़ानदान को भी रसाई दी जाए। दूसरी तरफ हुकूमत थी जो पहले ही इस हुक्म पर नजर सानी की दरखास्त दायर कर चुकी थी और यह मौक़िफ़ इख्तियार कर चुकी थी कि किसी कैदी को उसकी पसंद के निजी अस्पताल में भेजने की नज़ीर पूरे निज़ाम जेल को मुतासिर कर सकती है। फिर वो रात आई जब पूरा इंतजाम शिफा इंटरनेशनल के बाहर दिखाई दे रहा था। पुलिस और रेंजर्स तैनात थे, अफसरान मौजूद थे। सबको यही मालूम था कि इमरान खान शिफा पहुंचने वाले हैं, मगर रात खत्म हुई तो इमरान खान शिफा में नहीं, पिम्स में थे और सुबह तकरीबन 5 बजे दोबारा अडियाला जेल पहुंच चुके थे। और इसी वाक़े के बाद एक और मुतज़ाद तस्वीर भी सामने आई। उनकी बहन डॉक्टर उज़मा खानम कहती हैं कि इमरान खान ने मुलाकात के दौरान उन्हें बताया कि उनके साथ शदीद नाइंसाफ़ी और तशद्दुद हो रहा है। वो ज़हनी अजियत और तन्हाई की शिकायत कर रहे थे और उन्हें यह पैगाम बाहर पहुंचाने को कहा। लेकिन वही डॉक्टर उज़मा खानम ये भी कहती हैं कि जब उन्होंने खान साहब को देखा तो वो बज़ाहिर बिल्कुल फिट थे। उनका ब्लड प्रेशर 80/120 था और आंख का मुआयना भी हुआ। दूसरी तरफ हुकूमत कहती है कि माहिर डॉक्टर्स ने तफसीली मुआयना करके उन्हें तिब्बी तौर पर फिट करार दिया। यही तजाद इस पूरी कहानी का सबसे अहम हिस्सा है। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं यासिर रशीद ऑफिशियल। नाज़रीन, 18 अगस्त जब सुप्रीम कोर्ट ने मामला बदल दिया, इस कहानी का आगाज 18 अगस्त से हुआ। उस रोज सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच बैठा जिसकी सरबराही जस्टिस शाहिद वहीद ने की और जिसमें जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम शामिल थे। उन्होंने इमरान खान को अडियाला जेल से इस्लामाबाद की शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल करने का हुक्म दिया। अदालत ने कहा कि उनका तिब्बी मुआयना और इलाज कसीरुल जहती तिब्बी बोर्ड करे, जिसमें माहिर अमराज चश्म, फिजिशियन और कार्डियोलॉजिस्ट शामिल हों। डॉक्टर फैसल सुल्तान को भी तिब्बी अमल का हिस्सा बनाया गया और डॉक्टर उज़मा खानम की शमूलियत की इजाज़त दे दी गई। ख़ानदान से मुलाकातों और बेटों से राबिते के हवाले से भी हिदायत जारी कर दी गई। यह हुक्म अचानक खला में नहीं आया था। खान की सेहत, खास तौर पे आंख के मसले के हवाले से कई माह से सियासी और कानूनी बहस चल रही थी। उनकी दाईं आंख में मरकजी रेटिनल वेन ओक्लूजन यानी आंख की एक अहम रग में खून की रवानी के मसले की तशखीस जनवरी के आखिर में हुई और उन्हें उसके बाद पिम्स में मुतअद्दिद मरतबा इलाज दिया गया। अदालत के हुक्म के बाद पीटीआई के अंदर इसे सिर्फ तिब्बी सहूलत नहीं बल्कि एक बड़ी कानूनी पेशरफ समझा गया। लेकिन अदालत ने यह भी साथ वाज़ेह किया कि इमरान खान की सेहत से मुतल्लिक मालूमात को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। यानी अदालत ने एक तरफ तिब्बी रसाई दी, दूसरी तरफ सियासी तमाशे से फासला रखने की शर्त भी रख दी। 19 अगस्त हुकूमत ने जब कहा कि मसला इलाज नहीं, शिफा का निजी अस्पताल है, अगले ही दिन हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के हुक्म को चैलेंज कर दिया। चैलेंज किसके जरिए किया? ये जो सरकारी ओहदेदार हैं इस्लामाबाद के, उनके तवस्सुत से किया गया और यह कहा गया कि शिफा की बजाय पिम्स ले जाया जाए। इस्लामाबाद के चीफ कमिश्नर की जानिब से एक नजर सानी दरखास्त दायर की जाती है और अदालत का 18 अगस्त का अबूरी हुक्म जो है वो दायरा इख्तियार से तजावुज़ करार दिया जाता है और ऐसा अबूरी रिलीफ उसे बताया जाता है जो अमलन हतमी नौइयत इख्तियार कर चुका है। हुकूमत ने पाकिस्तान प्रिजन रूल्स 1978 के रूल 197 का हवाला दिया। उसके तहत कैदी को अस्पताल मुंतकिल करने के लिए मखसूस कानूनी तरीकाकार है और हुकूमत ने कहा कि बाज़ हालात में अस्पताल मुंतकली हुकूमत की मंजूरी और इंस्पेक्टर जनरल जेल खानाजात के जरिए होनी चाहिए। हुकूमत ने एक और निहायत अहम दलील दी कि अगर एक सजा याफ्ता कैदी को अदालत बराह रास्त उसकी पसंद के निजी अस्पताल भेजने का हुक्म दे तो दूसरे कैदी भी यही मुतालिबा करेंगे। यह अलग बात कि आसिफ अली जरदारी साहब जियाउद्दीन अस्पताल के अंदर रहे, शर्जील इनाम मेमन साहब रहे। दरखास्त में इसे इम्तियाजी सुलूक करार देते हुए कहा गया कि इससे ऐसे कैदियों के लिए निजी अस्पतालों तक रसाई का सैलाब आएगा जो मौजूदा जेल कवानीन के तहत दस्तयाब नहीं। मियाँ साहब जो है सरकारी अस्पताल में यहां पर इलाज होता रहा, लेकिन वो कन्विक्टेड थे भी तो बैरून मुल्क वो इलाज के लिए चले गए और उस वक्त ये मौक़िफ़ अपनाया गया था कि वो उन डॉक्टर्स के जरिए इलाज करवाना चाहते हैं जिनसे उनका ऑलरेडी इलाज होता रहा है। तो यहां पे बहुत सारे लोग इसे हतमी रिलीफ जो है वो करार दे रहे थे। लेकिन फिर एक दिलचस्प मोड़ आया।
20 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस ने हुकूमत की नजरसानी दरखास्त एतराजात के साथ वापस कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक बुनियादी एतराज नामुकम्मल पेपर बुक से मुतल्लिक था। उसका मतलब यह नहीं था कि सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत के दलाइल मुस्तरद कर दिए, बल्कि दरखास्त इस मरहले पर अदालती समाअत के लिए बाकायदा तौर पर आगे नहीं बढ़ सकी। हुकूमत इसे एतराजात दूर करके दोबारा दायर करने की पोजीशन में थी। यह फर्क बहुत अहम है क्योंकि बाद में सियासी बयानिए में इसे हुकूमत की नजरसानी दरखास्त के मुस्तरद होने के तौर पर भी पेश किया जा सकता था। हालांकि दस्तयाब रिपोर्टिंग के मुताबिक रजिस्ट्रार ऑफिस ने उसे तरीकाकार के एतराजात पर वापस किया। 20 अगस्त की रात शिफा के बाहर रियासती मशीनरी खड़ी थी। अब उस मंजरनामे पे आते हैं जिसने इस पूरी कहानी को तब्दील किया। कल रात शिफा इंटरनेशनल अस्पताल की सिक्योरिटी गैर मामूली तौर पे बढ़ाई जाती है। पुलिस और रेंजर्स के दस्ते तैनात किए जाते हैं। बाकायदा ऐलानात किए जाते हैं स्पीकर पकड़ के। इस्लामाबाद पुलिस के आला अफसरान अस्पताल पहुंचते हैं, सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लेते हैं और उस वक्त दस्तयाब इतलात यही थी कि इमरान खान को अडयाला जेल से शिफा मुंतकिल किया जाएगा। यानी हुकूमत के पास उस वक्त दो अलग हकीकतें मौजूद थीं। एक कानूनी हुक्म जिसमें शिफा का नाम था, दूसरी वो ज़मीनी हकीकत जिसमें शिफा के बाहर हुजूम जमा होने का खतरा था। अब उस खतरे को हुकूमत ने किस हद तक अपने हक में किया या वैक्यूम किस हद तक दिया, एक अलग बहस है। पीटीआई कारकुनान हामी वहां पहुंचने लगे। बाद की हुकूमती वजाहत में यही हुजूम मरकजी नुक्ता बना। हुकूमत ने कहा रास्ते और अस्पताल के बाहर कारकुनों की मौजूदगी से पैदा होने वाली सिक्योरिटी सूरत हाल के बायस इमरान खान को शिफा की बजाय पिम्स ले जाया गया। वजीर इत्तलात अता तारड़ ने बाद में यही मौकिफ बाज़ाब्ता तौर पर पेश किया। वो ये अलग सवाल कि दूसरे शहर से ला रहे थे तो आपको मालूम पड़ा, या 20 मिनट के रास्ते से आपने लेके आना था तो आपको मालूम पड़ा। अगर अदालत ने सिक्योरिटी के इंतजामात के साथ मुंतकली का हुक्म दिया था तो क्या सिक्योरिटी का मसला अस्पताल ही तब्दील करने के लिए काफी कानूनी जवाज है? यह भी एक अलग सवाल है। इसका जवाब अभी अदालत को देना है। हुकूमत इसे इंतजामी और हिफाजती जरूरत के तौर पर पेश करेगी, जबकि पीटीआई का मुकदमा यह होगा कि अदालत ने जगह भी मुतय्यन की थी, तिब्बी अमल भी जो है उसकी भी निशानदही की थी, लिहाजा इंतजामिया अदालत के हुक्म को अपनी सवाबदीद से तब्दील नहीं कर सकती थी। रात तकरीबन 8:30 बजे डॉक्टर उज़मा को अडयाला जेल बुलाया जाता है। डॉक्टर उज़मा खानम के मुताबिक उन्हें तकरीबन रात 8:30 बजे अडयाला जेल पहुंचने के लिए कहा गया। वहां उन्हें डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट पुलिस के दफ्तर ले जाया गया। कुछ देर बाद डॉक्टर फैसल सुल्तान को अलग ले जाया जाता है और डॉक्टर उज़मा को एक छोटी गाड़ी में कहीं और ले जाया जाता है। और रास्ते में जब वो पूछती हैं तो बताया नहीं जाता, जब पिम्स में दाखिल होने लगती हैं तो तब बताया जाता है कि आप पिम्स में आ चुकी हैं। अब ये दो अलग कहानियां शुरू हो गई। डॉक्टर उज़मा खानम के मुताबिक पिम्स पहुंचने पर माहौल गैर मामूली था। उन्होंने कहा वहां अंधेरा था, मोबाइल फोन की टॉर्च से रास्ता रोशन किया जा रहा था। फिर जब वो ऊपर पहुंची तो खान साहब पहले वहां पर मौजूद थे। उन्होंने पुलिस एहलकारों को बताया कि ये उनकी बहन है और तकरीबन 10 माह बाद इनसे मुलाकात हो रही है। डॉक्टर उज़मा खानम के मुताबिक इमरान खान की आंख का मुआयना किया गया, एक आंख में इंजेक्शन दिया गया, दूसरी आंख पर पट्टी बांधी गई। वो बार बार पूछती रही कि शिफा कब जाएंगे, शिफा कब जाएंगे, लेकिन उन्हें कोई वाज़ेह जवाब नहीं मिला। और फिर खान साहब ने वो बात कही जिसने इस वाक़े को तिब्बी तनाज़े से निकाल के सियासी और इंसानी हुकूक के सवाल में भी बदला। डॉक्टर उज़मा खानम के मुताबिक खान साहब ने उन्हें कहा कि उनके साथ गुज़श्ता 10 माह से शदीद नाइंसाफ़ी हो रही है, उनके साथ जुल्म और तशद्दुद किया जा रहा है। तशद्दुद किस किस्म का किया जा रहा है ये बात नहीं सामने आई। उन्होंने ये कहा कि बात बाहर पहुंचाएं। उन्होंने मुबैना तौर पर तन्हाई, ज़हनी दबाव और सेहत के मसाइल की शिकायत की। लेकिन उसी मुलाकात में दूसरी तस्वीर भी सामने आई। तो फिर यहां पे कहानी को यकतरफा बनाना आसान नहीं है। दस्तयाब मालूमात ऐसा करने की इजाजत नहीं देती, कम से कम मुझे तो नहीं देती। डॉक्टर उज़मा खानम ने खुद कहा कि जब उन्होंने इमरान खान को देखा वो बज़ाहिर बिल्कुल फिट थे। उनका ब्लड प्रेशर 80/120 था। उन्होंने आंख की हालत के बारे में बताया कि बेहतरी आई है और सिर्फ मामूली खून का निशान बाकी है। हुकूमत का मौक़िफ़ भी तकरीबन यही है, अगरचे हुकूमत का लहजा मुख्तलिफ है। वो मुख्तलिफ होना हुकूमत के डर के उनसर को नुमाया भी करता है। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ के मुताबिक पिम्स में आंखों के माहिर कार्डियोलॉजिस्ट और फिजिशियन समेत डॉक्टर्स की टीम ने तफसीली मुआयना किया और इमरान खान को तिब्बी तौर पर फिट करार दिया। उनकी बहन डॉक्टर उज़मा खानम भी मुआयने के दौरान मौजूद थी। अब मुआयने के दौरान मौजूद होना या उनकी तरफ से मुआयना होना ये एक अलग बात है। अहम नुकता यह है कि फिट करार दिए जाने का मतलब ये नहीं कि इमरान खान को कोई तिब्बी मसला ही मौजूद नहीं। हुकूमती बयानात के मुताबिक डॉक्टर्स ने उन्हें ऐसी हालत में नहीं पाया जिसके लिए इस वक्त अस्पताल में दाखिल रहना जरूरी हो। तो फिर डॉक्टर फैसल सुल्तान कहां थे? वो डॉक्टर्स जिन्हें सुप्रीम कोर्ट ने नॉमिनेट किया था, तो उनकी नकलो हरकत कहां पे थी? डॉक्टर उज़मा के मुताबिक पिम्स से वापसी पर वो अडयाला जेल पहुंची तो डॉक्टर फैसल सुल्तान दूसरी गाड़ी से उतर रहे थे।
ڈاکٹر فیصل سلطان نے کہا کہ انہیں شفا انٹرنیشنل اسپتال لے جایا گیا اور وہ تقریباً 2 سے 2.5 گھنٹے وہاں عمران خان کا انتظار کرتے رہے، اور ان کے مطابق انہیں مسلسل بتایا جاتا رہا کہ خان صاحب آ رہے ہیں۔ پھر تقریباً 4:15 سے 4:30 بجے کے درمیان انہیں بتایا گیا کہ ممکن ہے عمران خان واپس جا چکے ہوں اور انہیں بھی واپس چلے جانا چاہیے۔ اگر یہ بیان درست ہے تو اس سے کم از کم یہ ضرور ظاہر ہوتا ہے کہ شفا منتقل کرنے کی تیاری کسی مرحلے پر واقعی موجود تھی اور ڈاکٹر فیصل سلطان بھی اسی مقصد کے لیے وہاں پر موجود تھے۔ پھر سوال یہ کہ فیصلہ کہاں اور کب بدلا؟ حکومت کا جواب یہ ہے کہ سیکیورٹی صورتحال کے باعث بدلا۔ پی ٹی آئی کا جواب یہ ہے کہ یہ عدالت کے حکم سے انحراف تھا۔ فیصلہ ابھی کسی عدالت نے حتمی طور پہ نہیں دیا۔ صبح تقریباً 5 بجے جب واپسی ہوتی ہے اڈیالہ میں، رات بھر کے اس پورے سلسلے کے بعد خان صاحب کو دوبارہ اڈیالہ جیل منتقل کر دیا جاتا ہے، اور حکومتی بیان کے مطابق یہ منتقلی تقریباً صبح 5 بجے ہوئی۔ یعنی سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ آپ شفا جائیں۔ رات کو ریاستی مشینری نے اسپتال منتقلی کا انتظام کیا۔ شفا میں ڈاکٹر انتظار کرتے رہے، ان کے اپنے معالج بھی انتظار کرتے رہے، لیکن عمران خان پمس پہنچے، معائنہ ہوا، چند گھنٹوں بعد جیل واپس۔ اب یہاں سے اصل قانونی جنگ شروع ہوگی۔ حکومت اب شفا کے سیکیورٹی مسئلے کو کیسے استعمال کرے گی، یہ ایک سوال ہے۔ حکومت کے پاس ایک سیدھا سا مقدمہ ہے، وہ یہ کہے گی کہ سپریم کورٹ نے طبی سہولت کا حکم دیا تھا، حکومت نے طبی سہولت فراہم کر دی، ماہر ڈاکٹرز نے معائنہ کیا، ڈاکٹر عظمیٰ خانم بھی موجود تھیں، شفا کے ڈاکٹرز بھی پمس میں موجود تھے، اور عمران خان کو طبی طور پہ فٹ قرار دیا گیا، لہٰذا مقصد یعنی طبی معائنہ حاصل ہو چکا ہے۔ دوسرا نقطہ حکومت سیکیورٹی کا اٹھائے گی۔ حکومت یہ موقف لے گی کہ جب قیدی کو نجی اسپتال میں منتقل کرنے کا فیصلہ ہوا، یہ محض مریض اور ڈاکٹر کا معاملہ نہیں ہے، اس کے ساتھ سینکڑوں پولیس اہلکار ہوتے ہیں، راستوں کی بندش ہوتی ہے، اسپتالوں کے دیگر مریض ہوتے ہیں، عملہ ہوتا ہے، ایمبولینسز ہوتی ہے، عام شہریوں کی حفاظت جڑی ہوتی ہے، اور اگر سیاسی کارکن اسپتال کے باہر جمع ہوں تو حکومت اس کو موقف یہ بنائے گی کہ صورتحال انتظامی خطرہ بنی ہوئی تھی، تو اس لیے ہم نے وہاں پر انہیں منتقل نہیں کیا۔ لیکن اس دلیل کا ایک کمزور پہلو بھی موجود ہے۔ سپریم کورٹ کے حکم کے وقت سیکیورٹی کا سوال بالکل نیا نہیں تھا، عدالت نے خود منتقلی کا حکم دیا تھا اور انتظامیہ کو سیکیورٹی کے ساتھ اسے نافذ کرنا تھا۔ اگر ہجوم پیدا ہوا تو اگلا سوال یہ ہوگا کہ کیا حکومت نے ہجوم کو منتشر کرنے، راستہ صاف رکھنے اور اسپتال کو محفوظ بنانے کی پوری کوشش کی یا نہیں کی، اور اس ہجوم کو وہاں جمع کرنے میں پاکستان تحریک انصاف کا کس حد تک ہاتھ تھا؟ یہ وہ سوال ہے جو آئندہ سماعت میں اہم بنے گا۔ اور پی ٹی آئی کے پاس اب کیا راستہ ہے؟ پی ٹی آئی پہلے ہی اس واقعے کو عدالتی حکم کی خلاف ورزی قرار دے چکی ہے۔ کے پی کے وزیر اعلیٰ سہیل افریدی نے کہا کہ پارٹی عدالت سے رجوع کرے گی، توہین عدالت کی کارروائی ہوگی، اور بین الاقوامی نشریاتی ادارے بھی اس ضمن کے اندر یہ لکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی بھی توہین عدالت کی درخواست دائر کرنے کی تیاری کا اعلان کر چکی۔ پی ٹی آئی کا سب سے مضبوط قانونی نقطہ کیا ہے؟ وہ سب سے مضبوط قانونی نقطہ یہ ہوگا کہ عدالت نے صرف کسی اسپتال کا حکم نہیں دیا تھا، بلکہ شفا انٹرنیشنل کا نام دیا تھا۔ اگر انتظامیہ نے خود سے پمس کا انتخاب کیا تو پارٹی یہ پوچھے گی کہ انتظامیہ نے عدالتی حکم میں تبدیلی کس اختیار کے تحت کی، لیکن حکومت اس کے جواب میں یہ کہہ سکتی ہے کہ عدالت کا حکم سیکیورٹی اور انتظامی حقیقتوں سے الگ نہیں پڑھا جا سکتا، اور کسی قیدی کی منتقلی کے دوران ریاست کی ذمہ داری جان و مال کا تحفظ بھی ہوتی ہے۔ یہ قانونی جنگ اب صرف عمران خان کی صحت کی جنگ نہیں رہے گی، یہ سوال بن سکتی ہے کہ کیا انتظامیہ کسی عدالتی حکم کی تعمیل کرتے ہوئے عملی حالات کی بنیاد پر اس کے طریقہ نفاذ کو تبدیل کر سکتی ہے یا نہیں۔ پھر خان صاحب ایک نام لیتے ہیں بقول ڈاکٹر عظمیٰ خانم، کہ انہوں نے کہا یہ میرا محمد مرسی جیسا حال کریں گے۔ اب پہلی بات تو یہ کہ حکومت اس کو بھی استعمال کرے گی کہ ایک ڈاکٹر تھیں اور انہوں نے باہر آ کر باتیں ان کی طبیعت کے حوالے سے نہیں بلکہ سیاست کے حوالے سے بھی کہی۔ محمد مرسی وہ ہیں جنہیں قید تنہائی میں رکھا گیا اور قید تنہائی میں ہی ان کا انجام موت کی صورت میں ہوا۔ محمد مرسی مصر کے پہلے منتخب صدر تھے۔ 2013 میں فوج نے انہیں اقتدار سے ہٹایا، اس کے بعد وہ تقریباً 6 سال زیر حراست رہے۔ 17 جون 2019 کو قاہرہ کی عدالت میں مقدمے کی سماعت کے دوران گر کے انتقال کر گئے۔ مصری حکام نے اس وقت کہا کہ وہ عدالت میں بے ہوش ہوئے، انہیں اسپتال لے جایا گیا، وہاں مردہ قرار دیا گیا۔ سرکاری موقف کے مطابق جسم پر تازہ چوٹ کے آثار نہیں تھے، لیکن مرسی کی موت کے بعد عالمی سطح پہ شدید سوالات اٹھے تھے۔ ہیومن رائٹس واچ نے کہا کہ مرسی کو طویل تنہائی، ناکافی طبی سہولیات، خاندان سے محدود ملاقات اور وکلاء اور ڈاکٹر تک رسائی کی پابندیوں کا سامنا تھا، اور ایمنسٹی انٹرنیشنل کے مطابق وہ تقریباً 6 برس تنہائی میں رہے، اور اسی عرصے میں انہیں صرف 3 مرتبہ خاندان سے ملنے کی اجازت دی گئی، اور وہ
جو ہے ان کے اینزائٹی لیول کو بھی بڑھا چکا تھا. بعد میں یو این او کے ماہرین نے بھی مرسی کی حراست اور طبی سہولیات کے بارے میں سنگین خدشات کا اظہار کیا تھا, اور 2019 میں اقوام متحدہ کے خصوصی ماہرین نے ان کی موت کو ایسے حالات کے تناظر میں ممکنہ من مانی ہلاکت قرار دیا اور کہا کہ ان کی ذیابطیس اور بلند فشار خون کے لیے ضروری طبی نگہداشت فراہم نہیں کی گئی. یعنی شوگر اور بی پی لیول اس کے لیے ضروری طبی نگہداشت فراہم نہیں ہوئی. تو یہاں پر خان صاحب اور محمد مرسی کے درمیان کیا فرق ہے؟ مرسی کی موت کے وقت وہ تقریباً 6 سال سے قید میں تھے. طویل مدت تک انتہائی محدود خاندانی اور طبی رسائی کا سامنا تھا. موت عدالت کے اندر ہوئی. عمران خان جو ہیں 10 ماہ سے ان کا بھی جو ہے وہ رابطہ منقطع تھا, لیکن پھر ملاقاتیں ہونا شروع ہوئیں. ابھی بیرسٹر سیف ملے, ڈاکٹر عظمیٰ خانم ملی, ان کا طبی معائنہ ڈاکٹرز کے ایک پینل نے کیا, بہن سے ملاقات ہو چکی ہے, ذاتی معالج بھی اس پورے معاملے میں شامل ہیں. یہ الگ بات کہ کہاں پہ رکھا گیا. پی ٹی آئی کا کہنا ہے کہ عدالت کے حکم کے مطابق انہیں مطلوبہ مقام پر مکمل طبی رسائی نہیں دی گئی. تو دونوں کیسز ایک جیسے نہیں ہیں. ہاں سملرٹی ہے کہیں نہ کہیں, لیکن دورانیے کا فرق ہے, حالات کا فرق ہے. لیکن اس کو خان صاحب اپنی سیاست کے حوالے سے اور اپنی ذات کے حوالے سے استعمال کر سکتے ہیں, لیکن حکومت کیا کرے گی؟ حکومتی موقف اب یہ ہوگا کہ صحت کا مسئلہ تھا اور صحت کو سیاست کے مسئلے میں تبدیل نہیں کیا جانا تھا, یہ بھی سپریم کورٹ کا کہنا تھا. اور باہر آ کر صحت کے متعلق باتوں سے زیادہ جو ہے وہ سیاست کے اوپر بات کی گئی اور کہا گیا کہ عمران خان نے یہ کہا کہ میرا مرسی جیسا حال کریں گے. تو پھر یہ باتیں جو باہر آ کے انہوں نے کہا کہ بتانی ہیں اور وہ بتائی گئیں, تو پھر سپریم کورٹ میں پاکستان تحریک انصاف اس کو کس حد تک ٹیکل کر پائے گی, ایک بنیادی سوال ہے. ابھی حکومتی ڈر ہے, اور حکومتی ڈر جو ہے وہ اس کو ہر وہ قدم اٹھانے پر مجبور کرے گا جس سے اسے یہ لگے کہ یہ قدم نہ اٹھایا گیا تو ہماری سیاست اور ہماری حکومت خطرے میں پڑے گی. پاکستان تحریک انصاف کے پاس ایک ویکیوم پیدا ہو چکا ہے اور وہ اس کو اپنی سیاست کے طور پہ استعمال کرے گی. درمیان میں سپریم کورٹ آئے گی کہ اس پورے معاملے کو سیاسی اعتبار سے کتنا استعمال کیا جا رہا ہے اور صحت کے اعتبار سے کتنا استعمال کیا جا رہا ہے. اب کیا شفا ہوگا, کیا پیمز ہوگا, یا طارق فضل چودھری کے بقول بیرون ملک بھی منتقل کیا جا سکتا ہے, کیا وہ ہوگا؟ اور اگر یہ سب نہیں ہوگا تو پھر کیا ہوگا؟ اور اگر وہ ماضی کا ہی منظرنامہ ہوگا تو پھر یہ جو اتنی ڈیولپمنٹس ہوئی تھیں ان کا حاصل حصول کیا ہوگا؟ یہ آنے والے 5 سے 6 دنوں میں حالات یکسر تبدیل ہونے والے ہیں, یا مکمل خاموشی یا ایک بڑا بھونچال. تو دیکھیے